अस्सलाम वालेकुम। इमरान याकूब खान साहब के साथ व्यू पॉइंट से मैं हूँ ज़ैनब जतोई। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में बात करेंगे मशरक़ वस्ता में अमरीका की जंगी तैयारियाँ जो हैं वो जारी हैं और ईरान पर हमले के ख़दशात ऐसा लग रहा है कि वो बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस मामले पर बात करेंगे कि इस वक्त मशरक़ वस्ता में क्या सिचुएशन बन रही है और अमरीका की जानिब से क्या तैयारियाँ की जा रही हैं। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे, पाकिस्तान ने आज ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ 7 साल बाद T20 सीरीज़ जो है वो जीत ली है और अब बांग्लादेश T20 वर्ल्ड कप तनाज़े के हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म की स्टेटमेंट्स भी सामने आ रही हैं और भारत जो है उसमें भी मुख्तलिफ़ किस्म की सिचुएशन जो है वो बनती हुई दिखाई दे रही है। ये भी बताया जा रहा है कि वहाँ पर डस्ट का मसला भी है, आलूदगी का मसला भी है, फिर नीपा वायरस जो है वहाँ पर फैलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अब भारत के अंदर भी मैचेस खेलना जो है वो ऐसा लग रहा है कि मज़ीद दुश्वारी जो है वो आगे जाके हो सकती है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे, सनदों के लिए बिजली मज़ीद सस्ती होने जा रही है और कारोबार और बरामदात में इजाफे के इम्कानात जो हैं वो रोशन दिखाई दे रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से ये फैसला किया गया है, इसका आगे जाके क्या फ़ायदा हो सकता है हमारी मईशत को, इस पर बात होगी। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और बात करेंगे ईरान अमरीका ताल्लुकात में कशीदगी के पेश नज़र ईरान के सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी ने रूस का दौरा किया है और पुतिन से उनकी बाकायदा तौर पर मुलाकात हुई है। खित्ते की सूरत हाल और सिक्योरिटी इशूज़ पर बातचीत भी उनकी जानिब से की गई है, लेकिन इस हवाले से मज़ीद भी बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। IAEA के साबिक सरबराह ने कहा है कि ईरान की मौजूदा सूरत हाल बिल्कुल इस तरह की है जो आज से कई साल पहले जब इराक पर अमरीका ने हमला किया था तब भी कुछ इस किस्म की सिचुएशन थी। तो बड़े इंकशाफात भी हो रहे हैं। सदर ट्रंप की जानिब से भी कहा जा रहा है कि बड़े बहरी बेड़े जो हैं वो ईरान के करीब जा रहे हैं और एक बहुत बड़ा बहरी बेड़ा ईरान के करीब पहुंच रहा है। वो शायद जो वेनेजुएला में बहरी बेड़ा अमेरिका की जानिब से भेजा गया था वो उससे भी बहुत बड़ा है। तो अब खित्ते में जो कशीदा सूरत हाल बन रही है इस पर बात करते हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार खान दिफाई तज्जियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। वकार खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या समझते हैं, क्या सूरत हाल बनने वाली है? अमेरिका की जानिब से जंगी तैयारियां भी की जा रही हैं, ईरान भी कह रहा है कि हम जवाब देंगे। इनफैक्ट ईरान ने यह भी कहा है कि अब नाए हुरमज़ में बहरी मशक़ें जो हैं वो शुरू करने वाला है ईरान। और क्या समझते हैं अमेरिका का क्या जवाब हो सकता है? क्योंकि अभी ये भी खबरें आ रही हैं कि बदगा अब्बास के जनूबी हिस्से में वाक़े की इमारत में धमाका भी हुआ है, तो मुख्तलिफ़ किस्म की स्टेटमेंट्स आ रही हैं। तो बताइएगा, आप नाए हुरमज़ के बंद करने के हवाले से भी ईरान ने बात की है, तो किस तरह से देख रहे हैं आप इन धमकियों को? आई थिंक जो तो अमेरिकन नेवी की मूवमेंट है उसके हाथ से देखा जाए तो काफी खतरनाक सिचुएशन है, लेकिन बाद इनके 2 एयरक्राफ्ट कैरियर ग्रुप वैसे रहते हैं। आई थिंक पिछले 2 हफ्तों में तो कोई भी नहीं था, तो पहले एक साउथ चाइना सी से भेजा गया अब्राहम लिंकन और अभी आई थिंक दूसरा जो है वो भी प्लेस हो रहा है। बाय एंड लार्ज दे डोंट एंटर इनटू स्टेट ऑफ हॉर्मज़ क्योंकि ये ईरानी रेंज से बाहर रहते हैं, तो नॉर्थ एरियन सी में डिप्लॉयमेंट है और शायद मेडिटेरेनियन में वो वहां से हमला कर सकते हैं। अभी भी मेरे हिसाब में जो बिल्डअप है इट इज नॉट इनफ कि वो इमीडिएट स्ट्राइक करें, बिकॉज इसमें ईरान को अगर आप कंपेयर करें इराक के साथ, जब सेकंड या फर्स्ट गल्फ वॉर हुई तो काफी ज्यादा बिल्डअप करना पड़ा था अमेरिका को, तो वो उस लेवल का नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि अभी जो स्टैंड ऑफ वेपन सिस्टम है, जिस तरह उन्होंने B-52 या B-1 बॉम्बर जो है भेजे थे कॉन्टिनेंटल यूएस से या डेगो गार्शिया से फ्लाई कर सकते हैं, वो एक एबिलिटी है। और इसमें अभी 3 सिनेरियोस डिस्कस हो रहे हैं आज। आई थिंक 2 दिन से ईरानी वजीर खारजा तुर्किया में इस्तांबुल में, और यहाँ मुलाकात हुई उनकी खान फिदान साहब के साथ जो वजीर खारजा है, और प्रेसिडेंट तैयब एर्दोगान के साथ भी कल मुलाकात हुई। और तुर्की ने तो डेफिनेटली एक मीडिएटर का रोल प्ले किया है और डिप्लोमेसी को आखिरी चांस दिया जा रहा है। लेकिन 3 सिनेरियो डिस्कस हो रहे हैं। एक तो ये कि एक लिमिटेड स्ट्राइक होगी जिसमें खुदा खासा लीडरशिप को निशाना बनाया जाए और एक क्योस क्रिएट करने की कोशिश की जाए, फिर इंसाइट करके इंटरनल रिवॉर्ड के जरिए रजीम चेंज की जाए। दूसरा ये है कि ऑल आउट वॉर, जिसके मेरे ख्याल में चांसेस नहीं है। और तीसरा ये है कि ये सेबर रेटलिंग है, प्रेशर टैक्टिक्स है और इसमें शायद नेगोशिएटिंग टेबल पे जाके जो है बातचीत जो सेटल हो। और तुर्किया ने ऑफर कर दिया है कि आप आए, उसमें आई थिंक ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा जी अगर टॉक्स होती है तो वी आर रेडी, लेकिन इज्जत के साथ। लेकिन ब्रिगेडियर साहब, तुर्की ने ऑफर तो कर दी है, बड़ी अच्छी बात है, तुर्किया अमन चाहता है, लेकिन प्रॉब्लम ये है जिस तरह से आपने खुद अपने तज़किये में अभी फरमाया, जो 3 ऑप्शंस की बात की, आप किसी की कान पट्टी पर बंदूक बस्तौर रख के, उसके गले पे बंदूक रख के मजबूर करके मुज़ाकरात के लिए कैसे राज़ी कर सकते हैं? क्या आप समझते हैं कि ईरान जो है वो इतने प्रेशर में आके इनसे कोई फ्रूटफुल मुज़ाकरात करेगा? ये आपकी बात ठीक है, क्योंकि इसमें जो बातचीत भी होनी है अभी अमेरिकी इंतजामिया और आई थिंक नेतन्याहू चाहते हैं कि इट्स नॉट ओनली कि आप न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोल बैक करें, बल्कि वो कह रहे हैं कि बैलिस्टिक मिसाइल पावर को ग्रेजुअली खत्म करें। इसका मतलब है कि ईरान को टोटली डिफेंसलेस बनाया जाए एंड मे बी लेटर ऑन
ان کو اسٹرائک کیا جائے. لیبیا کے ساتھ آپ کو پتہ ہی افسر ہوا تھا, نیوکلیر پروگرام چھوڑا, میزائل پروگرام, بعد میں جو افسر ہوا. اسی طرح یوکرین کی مثال لی جاتی ہے کہ انہوں نے نیوکلیر پروگرام چھوڑ دیا تھا اور بعد میں پھر ان کو سفر کرنا پڑا. تو یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. باقی جو ہے ایران کی طرف سے ملٹری پریپریشنز بھی آئی تھنک عروج پہ ہیں. اس میں انڈر گراؤنڈ آپ کو پتہ ہے ان کے پاس سٹیز ہیں, میرے خیال کوئی 8 سے 10 آپ کہہ لیں میزائل سٹیز ہیں. اور ایک رپورٹ یہ بھی ہے کہ شاید انڈر واٹر بھی کیپیبلٹی, ابھی ہمیں پتہ نہیں ایگزیکٹلی کس جگہ پہ ہے. موسٹ پرابلی اگر ہے تو پھر یہ گلف آف ایدن کے پاس ہونی چاہیے, جہاں سے وہ ڈائریکٹلی اٹیک کر سکتے ہیں ہوتیز کی مدد سے. پراکسیز کو بھی تیار کیا جائے تو سچویشن بڑی خطرناک ہے. صرف یہ ہے کہ ترکیہ اور کسی حد تک پاکستان میں ایک کنسنسس ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر ایران ڈیسٹیبلائز ہوتا ہے تو پھر یہ اگلی باری ان دونوں ملکوں کی ہے, اور اس پہ بڑی سیریس ڈیبیٹ ہو رہی ہے. دیٹس وائی ترکیہ از انٹرسٹڈ. مسلم نیٹو کی بھی بات تھی, وہ سمجھتے ہیں کہ تینوں طرف جو ہے ڈیسٹیبلائزیشن ہوگی. اچھا بریگیڈیئر صاحب, خبریں تو یہ بھی آ رہی ہیں کہ آپ نے ہومز پہ ایران نے کشتیوں پہ قبضہ بھی کر لیا اور امریکہ کا جو سارا راستہ ہے اس کو بند کر دیا ہے, تو جس سے امریکہ میں اب بڑی تشویش ہے اور وہ حملہ کرنے کو بالکل تیار بیٹھا ہے. کیا آپ کے پاس اس طرح کی کوئی خبریں ہیں؟ دیکھیں میرا تو یہ جو اسیسمنٹ ہے, مطلب سوشل میڈیا میں تو ڈیفینیٹلی یہ چیزیں دیکھی گئی ہیں, لیکن اسٹریٹ آف ہرمز میں کوئی میجر ایکٹیویٹی جو ہے اس وقت امریکہ نہیں چاہے گا. بڑا تنگ راستہ, آپ کو پتہ ہے 50 سے 60 کلومیٹر ٹوٹل چوڑائی ہے, اور اس میں اگر آپ اندر آ جاتے ہیں اسٹریٹ آف ہرمز سے, یو انٹر انٹو گلف, تو پھر یو آر ٹریپ. اگر لیٹ سے پیچھے سے بند تو اٹ کوڈ بی ویری ویری ڈینجرس. باقی ان کے جو آلریڈی جو اڈے ہیں, چاہے وہ قطر میں ہے, سعودیہ میں ہے, یو ای میں ہے یا جارڈن میں, وہ تو آلریڈی موجود ہے. لیکن وہاں بھی آئی تھنک عرب ریاستیں جو ہیں مڈل ایسٹ کی کوشش کر رہی ہیں کہ یہ چیزیں استعمال نہ ہو, اور یو نیور نو امریکن کیسے آپریٹ کرتے ہیں. موسٹ پرابلی اسٹیٹ آف ہرمز سے باہر رہ کے ہی کریں گے. لیکن سر ایک جو بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو ایران کی سپریم نیشنل سیکورٹی کونسل کے سیکرٹری ہیں علی لاریجانی صاحب, ان کی جو غیر اعلانیہ یا پہلے سے جو طے شدہ ملاقات نہیں تھی صدر پوٹن کے ساتھ, اس ملاقات کے حوالے سے بڑی خبریں آ رہی ہیں کہ یہ جو ملاقات ہوئی ہے اس میں بہت کچھ طے ہوا ہے, اور ایران اور روس کا ایک دفاعی معاہدہ بھی ہونے کو ہے, اور اس کے علاوہ ایران کو پوری سپورٹ جو ہے وہ دے دی ہے, میزائل بھی دیے ہیں بہت سارے اور ایران جو ہے اس نے آبنائے ہومز پہ جو یہ سارے معاملات کیے ہیں یہ روس کی پشت مکمل طور پہ اسے حاصل ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک تو اس پہ تھوڑا سا تبصرہ کر دیں, دوسرا بتا دیں کہ اگر خدا نہ خواستہ امریکہ ایران پہ حملہ کرتا ہے تو روس اور چین واقعی فزیکلی کیا اس کی مدد کریں گے؟ I think اگر تو کنورجنس آف انٹرسٹ دیکھیں رشیا اور چائنا کے بعد, کہ چائنا کو میں زیادہ اس میں ایڈ کروں گا کہ جسٹ امیجن کہ ایران فال کرتا ہے اور ایک پرو زائنس رجیم جہاں آتی ہے, امیجن کریں کتنا لاس ہو. یو لوز دا انٹائر جو ہائیڈرو کاربن ہب کیسپین سے لے کے گلف تک ٹوٹل کنٹرول, پھر کیا بنے گا, اور پھر اس میں شے بھی ملے گی ایسی کتوں کو. تو میرے خیال میں رشیا کا اپنا انٹرسٹ نارتھ ساؤتھ کوریڈور بھی ہے. پھر ایران نے بڑی مدد کی ہے رشیا یوکرین وار میں, جو ہزاروں کی تعداد میں شہید ڈرون دیے تھے, تو وہ رشیا کو بھی یاد ہے. تو ابھی شاید یہ بھی ہے کہ رشیا ایران ایک نیول ایکسرسائز بھی شروع کرنے والے ہیں گلف میں. تو میرے خیال میں یہ جو ہے ڈیفینیٹلی سارے کارڈ جو ڈسپلے نہیں کیے جاتے, اسی طریقے سے سگنلنگ ہوتی ہے کہ رشیا اور چائنا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ضرور آئیں گے مدد کو. ابھی بھی جو اس کا ایلن مسک کا سسٹم تھا اسٹار لنک کو یوٹیلائز کرنے میں, آئی تھنک موسٹ پرابلی چائنیز ٹیکنالوجی استعمال ہوئی. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں شاید ان کے وہاں پہ آپریٹرز بھی تھے. تو یہ اسٹیکس آر ویری ہائی, اور ہمارے لیے بھی بڑی خطرناک بات. اگلا نمبر جس طرح ترکی میں ہے کہ ہم بات بھی کر رہے تھے کہ عرب ریاستیں جو ہے کوشش کر رہی ہیں کشیدگی کو کم کرنے کی. ہم نے دیکھا کہ جنوری کے آغاز میں جب صدر ٹرمپ دھمکیاں دے رہے تھے کہ ایران پر حملہ کرنے کے حوالے سے مختلف سٹیٹمنٹس آ رہی تھی, تو عرب ریاستوں نے کافی اہم رول پلے کیا اور صدر ٹرمپ نے ایون اس فیصلے سے وہ بیک کر گئے. لیکن پھر دوبارہ یہ حملے کے حوالے سے خبریں آنا شروع ہو گئیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ اب بھی اگر عرب ریاستیں مؤثر کردار اپنا ادا کریں تو صدر ٹرمپ کو یا امریکہ کو روک سکتے ہیں حملے سے؟ کوئی ثالثی کا رول پلے کر سکتا ہے, جس طرح سے رشیا نے بھی ابھی پچھلے دنوں بات کی تھی کہ میڈیشن کا انہوں نے بھی آفر کروائی تھی کہ وہ ثالث کا رول پلے کرنے کے لیے تیار ہیں؟ اچھا بریگیڈیئر صاحب, اس میں ایک بات اور شامل کر دیں کہ عرب ریاستوں کا تو اس میں رول تھا, لیکن اس میں بہت سارا رول جو تھا وہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب کا تھا. اور خبریں تو یہ ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب جب پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ کھانے کی ٹیبل پہ بیٹھے تھے تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ان سے کہا کہ آپ کھانا کیوں نہیں لے رہے, تو انہوں نے کہا جی پہلے میں صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایران کے حوالے سے آپ کا کیا معاملہ ہے. تو پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ان سے کہا کہ آپ مجھے بتائیں ایران کے بارے میں, مجھے گائیڈ کریں.
تو پھر فیلڈ مارشل نے مسلسل 20 منٹ تک ان کو ایران کے بارے میں بریف کیا، اور وہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں ان کی رائے تبدیل ہوئی اور انہوں نے کہا کہ ان باتوں کا تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان سارے معاملات میں اب موجودہ صورتحال میں فیلڈ مارشل کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ آئی تھنک یہ بالکل بات ٹھیک ہے کہ اس میں لیڈرشپ نے، پولیٹیکو ملٹری لیڈرشپ نے، ملٹری ڈپلومیسی نے بڑا رول پلے کیا ہے۔ اور جو میں بات کر اسی کو اگر آپ دیکھیں جو تھریٹ کریٹ ہوگی اگر ایران فال کرتا ہے تو 3 ڈائریکشن میں ہوگی، اور تینوں اگلے ٹارگٹ ہیں۔ پاکستان ایسٹ میں خدا نخواستہ پاکستان اور بلوچستان سے کاروائی ہوگی، اور پھر ترکی کا کردش علاقہ ہے نارتھ میں کنیکٹ، پھر ساؤتھ میں گلف ہے۔ تو اس لیے عرب ریاستیں بھی نہیں چاہتی، ایون سعودی عربیہ ڈزنٹ وانٹ اٹ۔ تو میرے خیال میں اگر ڈپلومیٹک پریشر بڑھایا جائے تو چیزیں شاید سیٹل ہو جائیں۔ ابھی کچھ سگنلنگ کی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہ شاید وہ تو کہہ رہے ہیں جی کہ ایرانی آنا چاہتے ہیں نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ، لیکن موسٹ پروبلی کچھ لحاظ سے امریکہ آئسولیٹڈ بھی ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ یو کے پرائم منسٹر گئے ہیں چائنا، پھر کینیڈین پرائم منسٹر گئے، تو ایک لحاظ سے نیٹو الائنس خود جو ہے خطرے میں ہے۔ تو اتنا بڑا رسک اگر لینا ہے امریکہ نے صرف اسرائیل کے کہنے پہ، تو آئی تھنک دس شوڈ بی ویری ڈراسٹک پالیسی۔ لیکن پتہ نہیں ہے بیکاز امریکن اسٹیبلشمنٹ کی جو کیلکولیشن ہے آنیسٹلی اس کا اسیس کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ واٹ از ان دیئر مائنڈ، اینڈ آئی ایم شیور انہوں نے کوئی نہ کوئی پلان کیا ہوا۔ لیکن یہ بھی 3 سیناریوز ہیں، لیکن آل ٹولڈ کوشش ہونی چاہیے کہ ڈپلومیسی کے ذریعے چیزیں سیٹل ہوں۔ سیریس ہے مذاکرات کو لے کر، تو اس کو تو ایران کو پھر انگیج کرنا چاہیے مذاکرات کی ٹیبل پر۔ ہم نے دیکھا پچھلے سال بھی جب امریکہ کے ساتھ مذاکرات ہو رہے تھے ایران کے، پھر اسرائیل نے حملہ بھی کر دیا۔ تو پھر اس طرح تو یہی لگتا ہے کہ امریکہ مذاکرات چاہتا ہی نہیں ہے، صرف ایک بہانہ چاہتا ہے تاکہ وہ ایران کے اوپر چڑھ دوڑے، اور وہاں پہ رجیم چینج کرنے کے حوالے سے آپ نے دیکھا پہلے کوشش کی گئی اور اب مختلف قسم کی سٹیٹمنٹس آتی ہیں ان کی۔ جی بالکل، انہوں نے تو دیکھیں تیاری کی ہوتی ہے، اور اس میں دیکھیں زائنس لابی کا بہت بڑا رول ہے، بیکاز امریکہ کے اندر ابھی بھی ان کا انفلوئنس ہے، چاہے وہ بیسیکلی اسٹیٹ بینک ان کا ریزرو بینک آف امریکہ ہے، یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے۔ تو اس میں نیتن یاہو تو چاہتا ہے کہ جاتے جاتے وہ یہ کام خراب کرے اور امریکہ کو گھسیٹ کے لائے لڑائی میں۔ میرے خیال میں ٹرمپ ایک بزنس مین ہے، اور موسٹ پرابلی وینزویلا میں بھی انہوں نے دیکھا ہے کہ کام کرنے کے بعد کافی فال آؤٹ ہوا ہے، اور اس میں بائی اینڈ لارج انٹرنیشنل کمیونٹی بھی ناراض ہے کہ شاید جو ہے یہ ایک آئی وڈ سے برنکمینشپ تک لے جا کے اور لیٹر آن نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ لایا جائے ایران کو۔ لیکن تھنگز آر ویری ٹائٹ بیکاز ابھی رسپانس کا ہمیں پتہ نہیں دونوں طرف سے، مطلب بیسیکلی آپ کہہ لیں کہ دیر آر بوتھ دا چانسز کہ لڑائی بھی ہو سکتی ہے اور چیزیں جو ہے نیگوشیشن کی طرف بھی جا سکتی ہیں۔ لیکن بریگیڈیئر صاحب خبریں تو یہ بھی ہیں کہ خبریں ہیں کہ جو سعودی وزیر دفاع ہیں ان کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں وہاں وائٹ ہاؤس میں امریکی عہدیداروں کے ساتھ، تو اس نے بھی معاملات کو جو ہے کافی انہوں نے ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی ہے، اور امریکہ کو یہ باور کرانے کی کوشش کی ہے کہ آپ اس جنگ سے باز رہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سعودیہ جو ہے اس کی بات پہ توجہ دے گا امریکہ؟ یہ بالکل، ابھی جو ممالک ہیں چاہے وہ پاکستان اور سعودی عربیہ اور ترکی، ایکچولی یہ بڑی مڈل پاور ہے، اور مصر کو آپ شامل کر لیں، اور جو مسلم نیٹو کی یہ بات ہے یہ بھی آئی تھنک میسیجنگ ہوئی ہے کہ اگر آپ خدا نخواستہ گراتے ہیں ایران کو پھر آپشن کوئی نہیں ہے۔ تو دیٹس وائی آئی تھنک یہ جتنی بھی سنگلنگ ہوئی ہے، اور سعودی عربیہ ڈیفینیٹلی وڈ ناٹ لائک، اور اس کے اندر آپ نے دیکھا ہے کہ وہاں بھی تھوڑی ٹینشن ہے یو اے ای کے ساتھ کہ خطہ ڈیسٹیبلائز ہو۔ دیکھیں اسٹریٹ آف ہارمز بند ہونے کا مطلب یہ ہے کہ 35 to 40% آف گلوبل انرجی سپلائی بند ہو جائے گی، اور کب تک یہ رہتی ہے؟ ابھی دیکھیں ایران کا جغرافیکل سائز ملٹری میں بات ہوئی ہے، اٹ ول بی سیریا آن اسٹیرائڈ۔ تو اگر سیریا کو 10 سال آگے اسٹیبلائز ہونے میں، جسٹ امیجن خدا نہ خواستہ ایران ڈیسٹیبلائز ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے وہ 20 سال لڑائی ہوتی رہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہاں تو سارا بزنس سارا ٹھپ ہو جائے گا۔ پھر ان کی پراکسیز بیٹھی ہوئی ہیں، ہوتیز ہیں، حزب اللہ ہے، ریڈ سی اگر بلاک ہوتا ہے تو اس کا مطلب سارا گلوبل سسٹم ہے انرجی کا، اور کس کا نقصان ہوگا؟ بیسیکلی جو مڈل ایسٹرن آئل پاورز ہیں، بالکل تمام تر خطہ اس کی لپیٹ میں ہے۔ سر یہ بھی بتائیے گا، ترک وزیر خارجہ کی جانب سے بھی اسٹیٹمنٹ ان کا سامنے آیا، انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل ایران پر حملے کے لیے امریکہ پر دباؤ ڈال رہا ہے۔ کیا امریکہ اسرائیل کے سامنے اتنا بے بس ہے کہ وہ اسرائیل کے لیے ایران پر حملہ کر رہا ہے؟ اس اسٹیٹمنٹ کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آئی تھنک وہ پریشر تو ہے۔ اگر آپ دیکھیں جو زائنس لابی ہے، ابھی ایپسٹین فائلز کے اگر آپ ڈگ کریں تو کون تھا؟ بیسیکلی اٹ واز اے موساد آپریشن، اور اس میں بڑے بڑے امریکہ کے لیڈرز، بزنس مین کس کو ٹریپ نہیں کیا، اور میں بھی بڑے لوگوں کی فائلیں اس میں۔ تو دیٹ از ہاؤ دے آپریٹ۔ اس کے علاوہ فائنینشیل سسٹم ہے ان کے کنٹرول میں، میڈیا ہے، تو پریشر تھا۔ لیکن بڑا سوال امریکہ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ ایک چھوٹا سا ملک جو ہے، ٹھیک ہے آپ کا دوست ہوگا، بٹ وائی یو شوڈ سیکریفائز امریکن انٹرسٹ؟ اگر پورا عالم اسلام یا پورا ایشیا آپ کے خلاف ہو جاتا ہے تو اس میں دے ہیو ٹو ویٹ آؤٹ۔ پریشر ضرور ہے۔ ترکیہ از ویری کلیئر کہ اگر یہ خدا نخواستہ ہوتا ہے، دیٹس وائی ابھی اتحاد کی بات ہو رہی ہے، ایک نیچرل نیسیسٹی بن چکی ہے کہ پاکستان ترکیہ
सऊदीया और किसी हद तक मिस्र, ये फिर एकजुट हो जाएंगे और फिर ऐसे इसमें वेस्ट का बहुत बड़ा लॉस होगा। लेकिन ये है कि फिर इस्लामिक वर्ल्ड को मजबूरन इकट्ठा होना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल में ये सिग्नलिंग जो है सऊदीया और तुर्की की तरफ से कर दी गई है। अच्छा हाँ साहब, ये फरमाइएगा कि ये जो खबरें हैं कि अमरीकी जासूस जो जंगी त्यारा है वो बरतानिया पहुंच गया है, इसको आप किस नज़र से देखते हैं? देखें, जो मैंने कहा ना, मेरे सामने मिलिट्री जो बिल्डअप है अभी काफी नहीं है, बिकॉज नाउ यू रिक्वायर एक्चुअली 2 मोर एयरक्राफ्ट कैरियर्स। बाकी देखें सर्वेलेंस एयरक्राफ्ट, फायर इनके सैटेलाइट्स हैं, ड्रोन, ये तो हमेशा फ्लाई करते रहते हैं। बाकी ये बिल्डअप का हिस्सा है, वहां से यूके आएंगे, यूके से फिर साइप्रस आते हैं, साइप्रस से अभी तो अरब वर्ल्ड ने आई थिंक तुर्की विल नॉट अलाउ के फ्लाईओवर करके आप अटैक करें, तो वो स्नीक करके आई थिंक कोई ना कोई कार्रवाई करेंगे। तो ये बिल्डअप कंटिन्यू होगा। अभी तक मेरे ख्याल में मिलिट्री कैपेबिलिटी नहीं है ईरान पे बड़ा हमला किया जा सके। प्रेशर टैक्टिक्स हो सकती है, हाँ लेटर ऑन अगर लेट्स से 1-2 और एयरक्राफ्ट कैरियर ग्रुप आते हैं, फिर आप कह सकते हैं कि कैपेबिलिटी इस काबिल होगी है कि इस पे अच्छा सर, ये ब्रिगेडियर साहब ये फरमाइएगा कि बलोचिस्तान में 12 जो है फितनतुल हिंदुस्तान ने हमले जो हैं वो किए, जो नाकाम बना दिए गए। कार्रवाई के दौरान अब तक 61 जो दहशतगर्द हैं उनको जहन्नम वासिल करने की खबरें हैं, और इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि 10 हमारे जो जवान हैं उन्होंने भी जामे शहादत नोश की है। तो इस सारी सूरत सर जो है उस पर आप क्या तबसरा करेंगे? इसमें मेरे ख्याल में आप देखें कि पिछले 3-4 महीने से टेररिज्म जो है काफी हद तक इस पे काबू पाया गया था। आप कह रहे हैं टेररिस्ट एक्टिविटी में कमी थी, तो फ्रस्ट्रेशन है दिल्ली में और फिर उनकी प्रॉक्सी बैठी है काबुल में कि जी ये कुछ करें। तो दैट्स वाई ये प्लान किया गया कि आप एक स्पेक्टेकुलर अटैक करें और क्रॉस, और ऐसा परसेप्शन दे कि शायद खुदा ना खास्ता बलूचिस्तान काबू से बाहर है। लेकिन आई थिंक सिक्योरिटी फोर्सेज ने बहुत बड़ा आगे से जवाबी कार्रवाई करके, और मेरी असेसमेंट भी शायद 100 से ज्यादा हो चुकी हैं जो दहशतगर्दों के इलाके। तो इट्स अ ह्यूज सक्सेस। बाकी ये है कि अभी वज़ीर बलूचिस्तान फ्रंट से लीड कर रहे हैं, वहाँ पे पॉलिटिको मिलिट्री कोऑर्डिनेशन बड़ी अच्छी है। लॉ एनफोर्समेंट देखें, पुलिस के जवान थे इसमें, आर्मी के थे इसमें, फ्रंटियर कोर है, बाकी लॉ एनफोर्समेंट के हैं, सबने मिल के लड़ा है, विच इज वेरी गुड। और मेरे ख्याल में आखिरी शॉट्स हैं बलूचिस्तान में, 2026 में फितनतुल हिंदुस्तान को डेफिनेटली स्मैश किया जाएगा। बाकी जो है फितनतुल फारिज रह जाएंगे केपी में, उनके साथ भी आई थिंक निपटा जाएगा। और अफगानिस्तान इटसेल्फ हैज टू रियलाइज, तालिबान गवर्नमेंट को, कि इस ट्रेजेक्टरी पे आप चल रहे हैं, ये आगे चलने वाला नहीं है काम, और उसमें भारत को भी नाकामी होगी और इनको भी नाकामी, बिकॉज दुनिया के पास और बहुत ज्यादा चीज है देखने को। तो टेररिस्ट एक्टिविटी से पाकिस्तान को अंडरमाइन नहीं किया जा सकता। बिल्कुल, पाक फौज ने एक मौसर हिकमत अमली बनाई है ताकि दहशतगर्दी को सफ़े हस्ती से मिटाया जा सके। बहुत शुक्रिया आपका। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाजरीन, अभी वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का। ब्रेक के बाद बात करेंगे आलूदगी भी, नीपा वायरस का फैलाव भी, क्या भारत में T20 वर्ल्ड कप मुनाकिद हो सकेगा, इस हवाले से बात होगी। हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक। नाज़रीन, T20 वर्ल्ड कप जो है वो मुतनाज़ होता दिखाई दे रहा है, क्योंकि जिस तरह से पहले भारत ने ICC के साथ मिली भगत करके बांग्लादेशी टीम को निकलवाया, अब भारत के हवाले से भी मुख्तलिफ खबरें आ रही हैं कि भारत के अंदर एक तो नीपा वायरस फैलता हुआ दिखाई दे रहा है, दूसरी तरफ आलूदगी का मसला जो है वो बहुत बड़ा मसला है, और 7 फरवरी को USA और भारत का मैच भी होने वाला है। तो इस हवाले से मज़ीद क्या सूरत हाल वहाँ पर बनती हुई दिखाई दे रही है। उसके अलावा जो बड़ी अपडेट हुई है वो T20 वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तानी टीम की किट की रोनुमाई मनसूख कर दी गई है। इसके पीछे क्या वजूहात है, अपने गेस्ट से जानने की कोशिश करेंगे। मुजाहिद जमशेद, साबिक टेस्ट क्रिकेटर, हमारे साथ मौजूद हैं। मुजाहिद जमशेद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। तफसीलन हम मैच के हवाले से भी आपसे अपडेट्स लेंगे, लेकिन T20 वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तानी टीम की किट की रोनुमाई होनी थी, वो मनसूख कर दी गई है। इसके पीछे क्या वजूहात हैं, उस बारे में बताइएगा। देखिए, सबसे पहले तो जिस तरह चीज़ों को लेके चला जा रहा है, जिस तरह इंडिया डोमिनेट कर रही है ICC है, जिस तरह जय शाह की अक्सर बात होती है कि जिस तरह वो सियासत को बीच में लेके आए, तो ये भी एक सियासत का हिस्सा है कि जब आप जितने भी कप्तान हैं उनकी आप पिक्चर लगाएंगे, उनकी 6 कैप्टन्स की जो पिक्चर लगाई गई उसमें पाकिस्तान की जो कैप्टन है उनकी पिक्चर नहीं है। तो इस कंट्रोवर्शियल से बचने के लिए आई थिंक सो कि ये स्टेप लिया गया है, क्योंकि क्रिकेट हम तो हमेशा कहते हैं कि जी 0 टॉलरेंस होनी चाहिए। जहाँ पे अगर प्लेइंग कंडीशन की बात करें, कोड ऑफ कंडक्ट की बात करें इमरान भाई, तो मैं समझता हूँ कि वहाँ पे जहाँ पे भी चीटिंग वाली कोई मसला हो तो वहाँ पे 0 टॉलरेंस हमने हमेशा देखा है। कि जिस तरह लास्ट 2-3 ईयर्स इंडिया डोमिनेट कर रहा है क्रिकेट में, जिस तरह के अप्स एंड डाउन आ रहे हैं, मैं समझता हूँ कि ये चीज़ बहुत ही गलत हो रही है। लेकिन मुजाहिद साहब, ये भी खबरें हैं कि ब्रॉडकास्टर्स की तरफ से अब जय शाह को जो है वो बहुत धमकियाँ मिल रही हैं कि पाक भारत मैच अगर मनसूख हुआ
تو ہم جو ہے آئی سی سی کو پھر اس طرح سے نہیں رہنے دیں گے, آئی سی سی کو توڑوا دیں گے اور گروپنگ ہو جائے گی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں بگ تھری جو ہیں انڈیا, انگلینڈ, آسٹریلیا, کیا وہ بالکل انگلینڈ اور آسٹریلیا بھی بالکل انڈیا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں یا وہ بھی کوئی اپنی سوچ رکھتے ہیں؟ زیادہ دیر نہیں چلے گی. آپ اس چیز کو آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں, میں نے تو لاسٹ جو پروگرام اس میں بھی کہا تھا کہ جے شاہ ہو سکتا ہے 1 سال کے لیے ہو, لیکن آسٹریلیا نے اب سٹیپ لینا شروع کر دیا. جس طرح لاسٹ ٹائم شیک ہینڈ کا جو مسئلہ ہوا تھا آسٹریلیا میں, بہت زیادہ یہ ہائپ کریٹ کی گئی تھی کہ کرکٹ کو ڈیمیج کیا جا رہا ہے تھرو جے شاہ. اب دیکھنا یہ عمران بھائی کہ جو اصل چیز ہے دا بیوٹی آف کرکٹ, کہ پہلے بگ تھری لے کے آیا کہ جی زیادہ سیریس ان دونوں کی ہوگی, کیونکہ ریونیو جنریٹ ہوتا ہے انڈیا پاکستان کے میچ میں, جو کہ 65% آف ہول ورلڈ کا ریونیو جنریٹ ہوتا ہے. تو یہ تو براڈ کاسٹر کبھی بھی برداشت نہیں کر سکا, اور اتنے پاورفل لوگ ہوتے ہیں براڈ کاسٹر ہیں کہ وہ اپنی من مرضی کر سکتے ہیں, وہ اپنی مرضی کے لوگ لا سکتے ہیں. اور یہاں پہ بھی میں یہ بات کروں گا کہ جس طرح انڈیا اور جس بنگلہ دیش کو باہر نکالا گیا ہے, اس میں بھی آپ دیکھیں کہ سٹارٹ کس نے کیا, آپ کے پارلیمنٹیرین نے سٹارٹ کیا نا. پہلی کھپ تو اس نے ڈالی کہ جی اگر مشفیق الرحمان ادھر آیا تو اس کو تو سیکورٹی تھریٹ ہے. اوبیسلی آپ اتنا بڑا پلیئر ہے بنگلہ دیش کا, اب پوری ٹیم اس کے پیچھے کھڑی. جب آپ پیچھے کھڑے ہو گئے تو پھر آپ کو اپنے ڈیسیژن کو بیک کرنا چاہیے. لیکن مجاہد صاحب ایک ایشو جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ صرف معاملہ بنگلہ دیش کا نہیں ہے. آپ یہ دیکھیں کہ پاکستانی نژاد جو شہری ہیں وہ امریکہ کی ٹیم میں ہوں, وہ اسکاٹ لینڈ کی ٹیم میں ہوں, وہ زمبابوے کی ٹیم میں ہوں, وہ کسی بھی ٹیم میں ہوں, انڈیا کی طرف سے ان کے ویزوں کے پروسیس میں بھی جو رکاوٹیں کھڑی کی جاتی ہیں. تو یہ جو معاملہ ہے کیا یہ ان ممالک کو نظر دیا آتا, اور آئی سی سی بالکل ہی جے شاہ کے سامنے لیٹ گئی ہے؟ بالکل, ایک تو وہ آئی سی سی کو کنٹرول کر رہے ہیں, پھر بھارت کرکٹ بورڈ کو کنٹرول کر رہے ہیں. اوبیسلی جتنا بھی پیسہ جنریٹ ہو رہا ہے وہ تھرو, آپ کو پتہ آئی پی ایل اور تھرو انڈیا کے, بیسیکلی پیسہ تو انڈیا لے کے آیا کرکٹ میں. جو وجہ بنی کہ انڈیا نے پورے جتنے بھی کرکٹنگ نیشن ہے, خاص طور پہ جو ٹیسٹ نیشن ٹیمز ہیں, اس کو جس طرح گریب کیا. پھر پہلے تو وہ جیسے آپ نے بات کی کہ جو بگ تھری والا ایک کانسیپٹ لے کے آیا کہ جی یہ 3 ٹیمیں جو ہیں یہ بڑی ٹاپ کی ٹیمز ہیں, یہ آپس میں زیادہ کرکٹ کھیلیں گے. بالکل ایسا پہلی دفعہ دیکھنے کو ملا. جس طرح دیکھیں جتنے بھی لاسٹ فیو ڈیسیژن ہوئے ہیں, صاف نظر آتا ہے کہ یہ جے شاہ اپنی حکومت کے تھرو ہی سارے میسیجز اوور آل پوری دنیا میں اسپریڈ کر رہے ہیں. تو کرکٹ ڈیمیج ہو رہی ہے. لیکن ایک منٹ صرف زینب, جو ایشو میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں اس وقت, وہ سب سے اہم ایشو یہ ہے کہ دیکھیں آپ کروانے جا رہے ہیں T20 ورلڈ کپ, اور فضائی آلودگی کی اس وقت یہ پوزیشن ہے کہ خبریں یہ ہیں کہ ماہرین نے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ سارے جو میچز ہیں وہ پلیئرز ماسک پہن کے کھیلیں. تو اگر اتنی فضائی آلودگی ہے تو یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ کچھ این جی اوز کی طرف سے جو فضائی آلودگی کے حوالے سے کام کرتی ہیں, ایون WHO, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید جو ہے یہاں سے T20 ورلڈ کپ ہی مکمل طور پہ شفٹ کر دیا جائے سری لنکا. آپ کیا سمجھتے ہیں, کوئی ایسا ممکن ہے؟ بالکل سر, ایسا سر لگ رہا ہے جیسے ٹٹ فور ٹیٹ ان کے ساتھ, جیسی کرنی ویسی بھرنی. تو اب وہاں پہ بالکل سر فضائی آلودگی کا مسئلہ, پھر نیپا وائرس کا وہاں پر اتنا مسئلہ ہے, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ممکنہ طور پر آنے والے ٹائم میں شاید 40 سے 75% اموات ہو سکتی ہیں. ابھی تو وائرس پھیلنا شروع ہوا ہے تو لوگ متاثر بھی ہو رہے ہیں. تو پھر یہ 2 بڑی وجوہات ہیں, وہاں پر میچز ہونا بڑا رسکی ہے. بات کی ہے نا ٹٹ فور ٹیٹ, آپ کی پرابلم یہاں ہوتی ہے جب آپ کے ذہن میں گندگی ہو, جب آپ ہر جگہ پہ گندگی پھیلا رہے ہو, تو پھر اوبیسلی اگر اس طرح کا کوئی میٹر ہوتا ہے تو پھر دنیا اس طرف چلی جاتی ہے کہ جی یہ وجہ ہوئی ہے جس کی وجہ سے یہ آلودگی ہو رہی ہے, جس کی وجہ سے آپ کی انسلٹ ہونی شروع ہوتی ہے. اصل وجہ یہی ہوتی ہے. بڑا مشکل ہوتا ہے کہ آپ اسکیجول کو شفٹ کریں کسی اور کنٹری میں, کھیلیں گے ایسے ہی, چاہے وہ ماسک پہن کے کھیلیں, نو ڈاؤٹ کہ ایک جگہ سے ورلڈ کپ کو ایک بنگلہ دیش کو شفٹ نہیں کر سکے آپ, تو آپ پورے ٹورنامنٹ کو تو نہیں شفٹ کر سکتے, اور اس طرح کی تیاری بھی نہیں ہے. آپ دیکھیں میرا خیال ہے کہ 8 سے 10 دن رہ گئے ورلڈ کپ میں, تو اتنی جلدی تو میں نہیں سمجھتا کہ ورلڈ کپ کی جو اسکیجول چینج ہو سکے.
बिल्कुल, आई थिंक हमें अपने टीवी के तवज्जुद से ये चीज़ बतानी चाहिए कि ये बड़ा रिस्की है कि बाहर से जब टीम्स आकर यहाँ पर खेलेंगी। तो सर अब आप क्या समझते हैं कि हमारे पीसीबी की स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है वर्ल्ड कप को लेकर, इस बारे में आपकी क्या राय है? देखिए, ये तो अगर मैं इमरान भाई से भी सवाल करूं तो बड़ा आसान सा एक जवाब है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को मैच खेलना चाहिए, पट्टियाँ बांध ले। आपने जो राइट इस्तेमाल करना था अपने वोट का, वो तो आपने किया, खुल के आ गया। बिल्कुल, आपने खुल के सपोर्ट की बांग्लादेश को। देखिए 15 साल से, जब से हसीना वाजिद थी प्राइम मिनिस्टर, 15 साल से बांग्लादेश इंडिया की गोद में बैठा हुआ था। अब जाके कहीं हमारे रिलेशन उनके साथ ठीक हुए तो हमने भी खुल के साथ दिया उनका। देखिए अब नेक्स्ट फ्यू डेज में देखेंगे आफ्टर वर्ल्ड कप कि क्रिकेट का नक्शा पूरे ओवरऑल बहुत चेंज हो जाएगा। लेकिन साबिक कप्तान शाहिद अफरीदी ने तो ये भी कहा है कि अगर पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप से बाइकआउट कर दिया तो आप समझे वर्ल्ड कप ही ख़त्म है, उसमें वो चाम ही नहीं रहेगा। देखिए हमारी अभी बात हो रही थी इमरान भाई के, देखिए 65% और इंडिया और पाकिस्तान का जो मैच है वही तो बेसिकली हाइप है। अगर आप पाकिस्तान अगर बाइकआउट करता है तो पाकिस्तान की जगह पे कौन आएगा? युगांडा। तो हमारे लिए तो एक बड़ी स्ट्रेंज सी बात है कि युगांडा को देखने कौन आएगा। तो ये ज़रूर है कि आप मैच खेलें और बड़े बड़े दिल से खेलें और इस नीयत से खेलें कि हमने भारत को मैच हराना है। और जिस तरह इस वक्त टीम फॉर्म में है तो कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन मोहसिन नकवी साहब ने आप देखें कि इंडिया को जहाँ पे लाके खड़ा कर दिया है। इंडिया पहले लोगों के साथ करता था। देखिए मोहसिन नकवी साहब ने कहा अच्छा जी आपने ट्रॉफी नहीं लेनी तो ना लें, हम भेजेंगे नहीं आपको, आके लेनी मेरे दफ्तर से पड़ेगी। उसके बाद फिर जब न्यूट्रल वेन्यू की बात हुई तो मोहसिन नकवी साहब ने कहा जी ऐसे नहीं होगा, या फिर आप एग्रीमेंट करें, इंडिया अगर यहाँ नहीं आएगा तो पाकिस्तान भी वहाँ नहीं जाएगा। और अब आप ये देखें कि मोहसिन नकवी साहब ने ये फैसला किया कि T20 वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तानी टीम की जो किट की रूनुमाई थी उसको भी पोस्टपोन कर दिया। इस सारे मामले में आप पीसीबी का जो है कंडक्ट उसको किस नज़र से देखते हैं बतौर एक पाकिस्तानी क्रिकेट के टीम के खिलाड़ी के? देखिए कंट्रोल एग्रेशन नज़र आई कि देखिए कई दफ़ा होता है कि आप कहते हैं जी वर्ल्ड कप का मैच हम नहीं खेलते सपोज, और डैमेज कितना होगा आपको, जो फ्यूचर में मिलियंस ऑफ डॉलर्स का लॉस होगा। इस वक्त जो मोहसिन नकवी बहुत अच्छी गेम प्ले कर रहे हैं और मुझे भी फ़ख्र है कि जिस तरह के उसने स्टेप लिया और जिस तरह की एग्रेशन दिखाई, लेकिन एग्रेशन कंट्रोल एग्रेशन थी, तो ये पाकिस्तान की फेवर में जाता है। और एक ओवरऑल जितने भी क्रिकेटिंग नेशन उनका एक मैसेज जाता है कि आप किसी भी वन नेशन की डोमिनेशन हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। जिस तरह वो क्रिकेट पे अजारादारी की हुई भारत ने, तो ये एक मैसेज है ओवरऑल मोहसिन नकवी साहब का कि भाई ये वो स्टेप है जिसकी वजह से आप इंडिया को बैकफुट पे पुश कर सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि आप पैसा लेके आए क्रिकेट में, आपने जनाब IPL को इतनी हाइप दे दी, बड़े बड़े स्टार आए, बड़े बड़े नाम आए, लेकिन आपको अब बैकफुट पे जाना पड़ेगा। भारत को अब बैकफुट जाना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरह जयशा और उनकी जो कम्युनिटी ऑफ स्पोर्ट्स है या मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स है, जिस तरह वो कैरी करी बिल्कुल सर, भारत को बैकफुट पे यकीनी तौर पे ऑफर कर रहे हैं जी अगला जो है आपका ओलंपिक्स वो भारत में हो, तो कोई भी नहीं आएगा। बड़ा मुश्किल है, आप हर तरह से आप वीक जगह पे खड़े। बिल्कुल, अपने कंडक्ट की वजह से उनको इस किस्म की सूरत का सामना आगे जाके भी करना पड़ सकता है। बहुत शुक्रिया आपका मुजाहिद जमशेद, साबिक टेस्ट क्रिकेटर हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन अभी वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का। ब्रेक के बाद बात करेंगे सस्ती बिजली सनअती सेक्टर की कारकर्दगी मुआशी तरक्की की रफ्तार बढ़ाने में मुआविन साबित होगी, इस पर बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। नाज़रीन, वज़ीर आज़म की जानिब से सनतों को बिजली सस्ती करने के हवाले से ऐलान किया गया है और सनतों की बिजली सस्ती करने के बाद अब बरामदात में इसका किस तरह से फ़ायदा लिया जा सकेगा, इस मामले पर बात करते हैं। अरशद अब्बासी एनर्जी एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद हैं। अरशद अब्बासी साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के इस फैसले को आप किस तरह से देख रहे हैं? अब ज़ाहिर है सनतों की बिजली जो है वो सस्ती कर दी जाएगी, तो इसके बाद अब मुमकिन तौर पर क्या फ़ायदा हो सकता है, इस बारे में अपनी राय दीजिएगा। बहुत शुक्रिया, आपने रब्ता किया है। पहली तो बात यह है कि बिजली इतनी सस्ती होनी चाहिए कि बांग्लादेश में जो सनतकारों को जो बिजली मिलती है उससे भी सस्ती, जो इंडिया में जो इंडस्ट्री को बिजली मिलती है उससे भी सस्ती होनी चाहिए, एटलीस्ट 10 से 15%। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो ऐलान किया है ये बड़ी खुशान बात है कि इन्होंने रिलीफ दिया इंडस्ट्री को, लेकिन कास्ट ऑफ जनरेशन यानी बिजली पैदा करने की जो लागत है वो लागत के मुतल्लिक वो तो वहीं के वहीं है।
اصل ایشو ہے کہ یہ جو ان کو جو ریلیف ملا ہے اس کا بوجھ کون برداشت کرے گا؟ گھریلو صارفین، کمرشل یا کوئی اور لوگ؟ وجہ یہ ہے کہ دیکھیں پچھلے دنوں سے کتنی بات چل رہی ہے کہ جی یہ جو نیٹ میٹرنگ ہے، وہ جو روف ٹاپ سولر سسٹم ہے، اس کے اوپر ایک نیا قدغن لگا رہے ہیں، ایک کافی کچھ کر رہے ہیں اس کے اوپر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گھریلو صارفین کو جو ایک نیٹ میٹرنگ کی فیسلٹی اویلیبل تھی وہ بینیفٹ انڈسٹری کو دے رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ بہتر نہیں ہے. اور مجھے جہاں تک پتہ ہے، جو میرا ڈیٹا ہے یا جو میری انفارمیشن ہے، جو ظاہر ڈیٹا ہر ایک پاس ڈیلی آتا ہے، ابھی تک ہم نے وہ جو آئی پی پیز ہیں جن کے غلط ایگریمنٹ ہوئے ہیں اس کے متعلق ابھی تک بہت سارے ریٹائرڈ نہیں کیے. ابھی تک ہم نے ری نیگوشیشن ان آئی پی پی ساتھ نہیں کی جو ابھی ریٹینڈنٹ یا پرانے ہو چکے ہوئے ہیں. یعنی پیداواری لاگت وہ وہیں کی وہیں ہے. اب یہ جو کاسٹ ہے، ان کو جو ریلیف ملا ہے، تو میرے خیال میں ہاتھ تو بڑھ رہا ہے کسی کا، یہ بات ہے. اور یہ بڑی اسٹرانگ آبزرویشن ہے. کاش منسٹری آف پاور کے ویس لغاری صاحب آئیں، بات کریں اس کے اوپر اور مجھے جٹلا دیں تو مجھے بڑی خوشی ہوگی. عباسی صاحب گزارش یہ ہے کہ اگر آپ حقائق پہ مبنی گفتگو کریں گے تو پھر کیسے کوئی جٹلا پائے گا؟ میں اس پہ بھی آپ سے ضرور بات کروں گا. جو اس وقت انہوں نے صنعت کاروں کو جو ہے سہولت دی ہے، لیکن میرا سر بیسک سوال یہ ہے آپ کا جواب سننے کے بعد کہ حکومت تو بارہا یہ کہہ چکی ہے، خود وزیر اعظم صاحب بارہا یہ اعلان کر چکے ہیں کہ گھریلو صارفین کے لیے بجلی سستی ہوگی. اگر آپ کا جواب سنا جائے تو اس کے مطابق تو اگر کوئی بچا کھچا تھا بھی اندازہ یا کوئی یہ گمان کہ گھریلو صارفین کے لیے بجلی سستی ہو پائے گی، تو وہ بھی اب اس فیصلے کے بعد شاید ہوتا نظر نہیں آتا. اس پہ ذرا آپ سر بتائیں کہ پھر جو عام گھریلو صارف ہے اس کے ہاتھ میں کیا آیا؟ عمران، جو زیادہ ڈر ہے، جو کمرشل مثلا کوئی بیکری والا ہے جس کا گراسری سٹور ہے، اسے کمرشل آپ لیبل دیتے ہیں. کمرشل کی جب بجلی ملے گی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں دودھ بھی مہنگا ملے گا، ہمیں ڈبل روٹی مہنگی ملے گی، ہمیں شاید انڈے بھی مہنگی ملے گی. کیونکہ دیکھیے انہوں نے یہ بجلی کا جو اضافہ ہے یہ صارفین تک تو جائے گا، تو عام صارف تک. دیکھیے آج آپ کے پروگرام میں ایک بات بتا دوں، یہ جتنی بھی جو پاور سیکٹر ہے یا کوئی بھی ہے، یہ ایک میتھمیٹکس ہے. میتھمیٹکس مطلب یہ 2 + 2 = 4. یہ ایک بیسک چیز ہوتی ہے. اس بیسک میتھمیٹکس کی بیس کے اوپر کاسٹ آف جنریشن یعنی بجلی کی پیداواری لاگت کہیں سے کم نہیں کی. کسی جگہ پہ کسی آئی پی پی کو ریٹائرڈ ابھی نہیں کیا گیا. تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اگر آپ اسٹیٹ آف انڈسٹری رپورٹ پڑھیں اور جو بجلی بن رہی ہے کول پاور پلانٹ سے، یعنی جو کوئلے کا پاور پلانٹ لگے تھے سائیوال سے ہپکو اور بن قاسم، ذرا اس کا ریٹ چیک کیجیے کیا ہے. ماشاءاللہ ہمیں ایک وزیر صاحب ایک ایل این جی کے پروجیکٹ دے کے گئے تھے. وہ ایل این جی کے پروجیکٹ سے دیکھیں وہ کیا ہے، وہ اس کی بجلی کتنے کی بن رہی ہے. وہاں پہ کوئی مشینری، کوئی ایسی ایفیشینٹ چیزیں نہیں آئی کہ جس سے بجلی سستی بنے. ہاں البتہ عمران ایک بات جو میرے خیال میں نے بھی سجیشن پہ چاہیے ہے کہ یہ جو ایل این جی کے جو پاور پلانٹ ہیں یہ کسی کا ہے، کسی افریقن کنٹری کو یہ یہاں سے اس کو سیل کر دے. اگر یہ ایسا اس طرح کی بات ہو سکتی ہے کہ پیداواری لاگت کم بنے، سرکل ڈیٹ نہ ہو، تو پھر انڈسٹری کو دیں. آپ بلکہ اس سے بھی کم کریں، ہم تو کہتے ہیں ان سے بھی کم کریں، لیکن سر بلکہ آپ جو وفاقی چیمبر ہے ایف پی سی سی آئی، ان کے جو ممبر ہیں یا جو بڑے صنعت کار ہیں وہ تو اب مختلف ٹی وی چینلز میں مختلف پروگرامز میں آ کے بڑے خوش دکھائی دیتے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ بڑا خوش آئند فیصلہ ہے اور اس سے ملک کی معیشت جو ہے وہ بڑی بہتر ہوگی، ایکسپورٹ میں بڑی مدد ملے گی، اضافہ ہوگا. تو اگر معیشت بہتر ہوتی ہے تو پھر اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ تو آئے گا. انفیکٹ سر صنعتی کاروبار میں آپ کو پتہ سب سے زیادہ لاگت ہی سر بجلی کی ہوتی ہے، تو یہ تو بڑا خوش آئند ہے کہ اس کے بعد بین الاقوامی منڈی میں بھی زیادہ سے زیادہ ہم مقابلہ بہتر طریقے سے دیکھیں. یہ عمران آپ نے بات یہ والی جو بات کی ہے یہ ذرا تھوڑا سا ہم بھی نظر رکھتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ
अभी एक हफ्ता पहले यूरोपीय यूनियन और इंडिया ने जो एक मदर ऑफ ऑल एग्रीमेंट्स, मदर ऑफ ऑल ट्रेड एग्रीमेंट जो किया है, अब उसके जवाब में इनको भी होश आया कि भाई ये तो काम ख़राब हो गया, अब कुछ हमें बिजली की पैदावारी लागत कम करनी है। तो अभी कहते हैं इसके इम्तिहान अभी और भी हैं, बड़े लंबे इम्तिहान हैं ये। हम अभी जब उन पे टैरिफ नरेंद्र मोदी ने ज़ीरो करा लिया, हमें तो टैरिफ लगेगा। यहाँ अगर हमारी टेक्सटाइल्स की और हमारी एक्सपोर्ट्स इन मुल्कों में हमें कोई टैरिफ ना देना पड़े, तब हम कह सकते हैं कि हाँ हमने मोदी के वो जो मदर ऑफ ऑल एग्रीमेंट, ट्रेड एग्रीमेंट वो किया है। तो फिर हम कहेंगे जी बात ज़बरदस्त है सर, बड़ी ज़बरदस्त तजवीज़ दी है, होपफुली हम तक पहुंच जाए। यार सच। लेकिन सर एक जो सबसे अहम बात इस वक्त आपने अपने तकरीबन तमाम सवालात के जवाबात में जो जोर दिया वो पैदावारी लागत पे दिया। अब एक आम पाकिस्तानी के तौर पे सर मैं आपसे समझना ये चाहता हूं कि फिर सबसे कम लागत जो है उसमें तो एक शुमार होता है हमारी सोलर बिजली का, जो हम अपनी सूरज की रोशनी से बनाते हैं। इधर मामला ये है कि हुकूमत ने पहले तो उसको बड़ा इनकरेज किया, अब मामला ये है कि नेट मीटरिंग के खात्मे के हवाले से और नेट बिलिंग के निज़ाम की तजवीज़ आ रही है, कभी कुछ किया जा रहा है, कभी कुछ किया जा रहा है। लोगों को हौसला शिकनी की जा रही है कि वो इस पे नेट मीटरिंग की तरफ आई ना। तो ये क्या मामला है सर कि जो सस्ती बिजली पड़ रही है उस पे इमरान एक मैं आपको बात बता दूं, ये हमारे अजीम मुल्क चाइना ने बड़ा काम किया। अब हाइब्रिड बैटरी जो 22 लाख 20 लाख की थी वो 2 लाख 2.25 लाख आ गई है। अब यकीन करें कि लोग क्या कर रहे हैं, मैं जहाँ पे रहता हूँ यही कर रहे हैं, वो ये कहते हैं कि यार छोड़ें वापडा की तारों को, हमें बिजली इनसे चाहिए ही नहीं है। अब वो एक बैटरी लगा रहे हैं और फिर स्टैंड बाई एक और बैटरी लगा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि पूरे पावर सेक्टर के साथ वही होगा जो कभी पीटीसीएल के साथ हुआ था। आपको पता है पहले मोबाइल फ़ोन नहीं हुआ करते थे, तारें हर घर में आती थी। तो अब ये जो हाइब्रिड बैटरी आ गई है, आप ट्रेंड देखें ज़रा मार्केट में जाके देखें, लोग कहते हैं ये जी इनका मीटर शीटर उठा के परे फेंकी, हमें ज़रूरत ही नहीं, ना व्हीलिंग की ज़रूरत है, ना इनको एक्सपोर्ट करने की ज़रूरत है, ना हम इनको पहले 26 रुपये दे रहे थे, अब कह रहे थे 2 रुपये दें, हम ये लेते नहीं हैं। ये तकरीबन आप कह सकते हैं कि 50% हमारी जो यानी बिजली जो कंजम्पशन करते हैं वो घरेलू सार्फिन करते हैं। ये ट्रेंड चलता रहा और बैटरियों की कीमत और कम हो रही है, सोलर पैनल और एफिशिएंट आ रहे हैं। ये ऐसे ही है इमरान जैसे मोबाइल फ़ोन नए से नए आ रहे हैं, लैपटॉप नए से नए आ रहे हैं। यानी आप सुबह उठते हैं तो पता लगता है वो आपके पास मोबाइल जो है वो ये पुराने मॉडल का नया मॉडल का आ गया। सोलर सेल, पैनल और सबसे बड़ा जो आपके पास इन्वर्टर है, यकीन करेंगे जो इन्वर्टर पहले 7-8 लाख का हुआ करता था वो इन्वर्टर 2.25 लाख का आ गया और उसमें मल्टीपल ऑप्शन है। इवन अब ये कर दिया है चाइना ने कि आप इन्वर्टर लें, सोलर पैनल लें, आप खुद लगा सकते हैं, इतना इजी हो गया हुआ है। इसका क्या इम्पैक्ट होगा? इसका इम्पैक्ट ये है कि देखिए हमारे पास आगे बादशाह डैम भी आ रहा है, हमारे पास दासू भी आ रहा है, मेमन से भी बिजली आएगी, ये 10,000 हो रहा है और माशाल्लाह 3,000 आईपीपी से भी आएगी। आईपीपी के हमने एग्रीमेंट किए हुए, एक पाकिस्तान में इदारा है प्राइवेट पीपीआईपी, वो अपने काम लगे हुए हैं। और फिर सबसे बड़ी बात ये, मैं हमेशा बात करता हूँ हमारा जो थिंक टैंक है ये सोचने का काम था, ये नपरा का था। नपरा का काम यही था कि सार्फिन को बिजली, चाहे इंडस्ट्री है, चाहे कमर्शियल है, चाहे घरेलू सार्फिन है, उनको सस्ती मिले और 24 आवर मिले। असल में हमारा इदारा ये खत्म हो गया। बिल्कुल ठीक है, काश मेरी कोई बात सुन रहा हो। बिजली सस्ती करके फ़ायदा दे रही है, लेकिन सोलर सार्फिन के लिए मुझे जो है वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। बहुत शुक्रिया आपका अरशद अब्बास, एनर्जी एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद थे और हमें इस मामले पर बता भी रहे थे। नाज़रीन, इसी के साथ प्रोग्राम से हमें दीजिए इजाज़त, कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।